अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल और आज के इस व्लॉग में 2-3 अहम खबरें भी हैं और इश्यूज़ हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। नवाज़ शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म जो है वो नहीं वो बन रहे, उन्होंने दस्तबरदार हो गए हैं, वो जो वज़ारत उज़्मा का ओहदा है उससे। उन्होंने अपने मुस्तकबिल के लिए कुछ फ़ैसले किए हैं, वो क्या हैं? कुछ उस पर बात करते हैं आज के इस प्रोग्राम में। कुछ इनसाइट इन्फॉर्मेशन है हमारे पास इस मामले को लेकर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो कहा है जी कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो है उनके साथ जो है वो अब किया जाएगा इत्तेहाद, क्योंकि जो रिजर्व सीट्स वाला मामला है वो शायद MWM के साथ सेटल नहीं हो रहा। और MWM के जो सरबराह हैं वो भी मौजूद थे। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उन्होंने कहा कि हम सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। और इस वक्त अगर मुल्क के अंदर हर सतह के ऊपर कोई लीडर है जो इत्तेहाद को कायम रख सकता है तो वो इमरान खान है। और दोनों जो जमात हैं उनके सरबराहान साहबजादा हामिद रज़ा भी मौजूद थे और नासिर जाफरी साहब भी मौजूद थे, अल्लामा नासिर जाफरी। लेकिन क्या रिजर्व सीट्स का मामला अभी भी हल होगा कि नहीं होगा, इसको लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और उसके हवाले से भी बात करेंगे। क्योंकि ज़ाहिर है इस बहुत नज़रें इस बात पर टिकी हुई हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उनका अगला जो लाहे अमल है सारे मामले को लेकर वो क्या होगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान आपस में इनकी मुलाकात, इसको लेकर हमने देखा कि बड़ी गर्मा गर्मी भी रही कि क्या हुआ, जो इतनी सख्त ज़ाती दुश्मनी तक लगता था बात है। तो कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि वो शायद समझा जा रहा है कि गलत हो गया, गलत मीटिंग होगी। बिलखुसूस मौलाना के सर्कल्स के अंदर ये समझा जा रहा है कि नहीं होनी चाहिए थी मुलाकात। तो इस पर भी बात करते हैं। सबसे पहले तो वैसे PTI वाले इशू से शुरू कर लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ईवान में कैसे जाएगी, किस हैसियत से जाएगी, उस हैसियत को लेकर बड़ी डिबेट और डिस्कशन है। पहले MWM का इंतखाब किया गया, लेकिन उस पर फिर पता ये लगा कि MWM ने क्योंकि रिजर्व सीट्स की कोई लिस्ट पहले जमा नहीं कराई थी तो उसमें तस्हीह या तौसीह या किसी भी इस तरह की कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है। तो फिर रिजर्व सीट्स के लिए किसी ऐसी जमात का इंतखाब किया जाए जिनकी तीनों असेंबलीज के अंदर प्रेजेंस है, KPK में भी, पंजाब में भी और मरकज़ में भी, और फिर उनके साथ अपने आज़ाद उम्मीदवारान जो है उनको ज्वाइन करवा के मामले को आगे लेके जाया जाए। अब चूंकि जो सारा एक ओनस दिखाई दे रहा है इस पूरे मसले का वो रिजर्व सीट्स के ऊपर दिखाई दे रहा है कि किसी एक जमात के बैनर के नीचे आ जाएं ताकि रिजर्व सीट्स जो है उनको क्लेम कर सकें। तो क्या जो अब इंतखाब किया गया है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का, क्या इसके तहत भी ये मुमकिन है कि नहीं है? क्योंकि सबसे पहले तो जो साहबजादा हामिद रज़ा साहब हैं उन्होंने NA 104 से इलेक्शन लड़ा है। फैसलाबाद का ये हल्का है। एक अपनी रजिस्टर्ड जमात होने के बावजूद उन्होंने आज़ाद हैसियत में ये इलेक्शन लड़ा है। तो वो तो खुद अभी फ़िलहाल एक तो पहली बात कि आज़ाद कैपेसिटी में इस वक्त कौमी असम्बली में मौजूद हैं। मैं उसकी रीज़न मैंने तलाश करने की कोशिश की, मैंने उनसे खुद भी रब्ता करने की कोशिश किया, लेकिन आज उनका मसरूफ़ दिन था। मैं एक्चुअली इसे अंडरस्टैंड करना चाह रही हूँ कि आखिर उसके पीछे क्या बैकग्राउंड है, क्या वजह है, क्यों उन्होंने आज़ाद हैसियत में लड़ा है इलेक्शन। तो अगर वो खुद भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं और वो अभी इस पार्टी के अंदर जाके शमूलियत इख्तियार करते हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में, और बाकी जो आज़ाद हैं वो भी जाके उसके अंदर शमूलियत इख्तियार करते हैं, तो क्या इस पॉइंट पर जब पहले से कोई रिजर्व सीट की लिस्ट एग्जिस्ट नहीं करती जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से दी गई है, तो फिर उसके अंदर तौसी का तो कोई सवाल नहीं है या इस्लाह का तो कोई सवाल पैदा नहीं होता। क्योंकि ये कन्फ्यूजन जो है वो तो फिर MWM के साथ भी आई थिंक प्रॉब्ली ये मामला किया जा सकता था। तो क्या फ़र्क पड़ेगा? कुछ लीगल माहिरीन का ये ख्याल है, कानूनी माहिरीन का, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी भी सूरत रिजर्व सीट्स जो है वो शायद नहीं मिलेंगी। हाथ धोना पड़ेगा रिजर्व सीट से, और कोई भी ऐसी सूरत पैदा होती हुई नज़र नहीं आ रही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी एक जमात के बैनर के नीचे आकर रिजर्व सीट्स ले दे। क्योंकि अभी तक जो 2 जमातों का उन्होंने इंतखाब किया वो दोनों ही ऐसा लग रहा है कि उनके फेवर में वर्कआउट जो है वो सूरत हाल नहीं करेगी। अच्छा, थोड़ा सा क्योंकि PTI से जुड़ी बात मैंने की है मौलाना फजल रहमान साहब वाली भी, तो जब वो मुलाकात हुई तो समझ नहीं आई लोगों को कि ये जो मशरिक़ और मगरिब का मिलाप हुआ ये आखिर कैसे हो गया। ये पोल्स अपार्ट वाली बात थी, और जिस तरह की हमने देखा है कि पर्सनल हद तक भी हमें लगता था कि एक दुश्मनी है शायद इन दोनों जमातों के सरबराहान की, एक दूसरे किसी को यहूदी एजेंट कहना, दूसरे का आपको पता है कि किन नामों से मौलाना को मुखातिब करना, और फिर जो एक उनके ऊपर करप्शन, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत लीडिंग नैरेटिव है, तो क्या करप्शन जो है उसके बहुत संगीन इल्ज़ामात हमने देखा कि मौलाना पर लगाए जाते रहे PTI की तरफ से। तो कैसे पसे पुश डाल दिया PTI ने भी कि जाके उनसे मुलाकात कर ली, और मौलाना ने भी कि उनको बुला लिया और मुलाकात कर ली। हालांकि वैसे मुझसे अगर कोई पूछे तो मैं बड़ी हामी हूँ कि कोई भी जो इस तरह की इंटॉलरेंस है या डिफरेंसेस हैं उनको ख़त्म करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमलिस्ट अप्रोचेस नहीं लेनी चाहिए सियासत के अंदर। लेकिन इन दोनों जमातों का बहरहाल ये मामला था। अब पता ये चला है कि मौलाना को बाद में ये बताया गया है कि आप जिस मैंडेट की चोरी होने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, वो मैंडेट तो चोरी होकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही दिया गया। अगर आपके मौक़िफ़ की
تائید کر لی جائے. تو آپ نے یہ کیا کیا, آپ کون سا مینڈیٹ ہے جس کی چوری کے خلاف اتحاد کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, کیونکہ جس مینڈیٹ کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی میجر بینیفیشری گو کہ مولانا جو ہے وہ بلوچستان کے حوالے سے بھی بات کریں, لیکن KPK کی اگر بات کریں تو اس کی میجر بینیفیشری پاکستان تحریک انصاف والے ہیں. تو پھر ہم نے سنا کہ مولانا کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ میرے اور پاکستان تحریک انصاف کے نظریے کے درمیان دیوار نہیں پہاڑ حائل ہیں. تو خبر یہی ہے کہ شاید وہ جو کسی قسم کی کوئی الائنس کی بات ہو رہی تھی کہ شاید PTI اور جمعیت علماء اسلام پروٹیسٹ کی حد تک, سڑکوں پر نکلنے کی حد تک جو ہے وہ ایک ساتھ نظر آ سکتے ہیں, تو شاید وہ معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا اور ہمیں ان کا مستقبل میں کوئی الائنس دکھائی نہیں دے گا. مولانا جو ہے وہ ایک ڈیفائنس کے موڈ میں ہے اس وقت, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ جو کچھ فیورز جو ہیں وہ کچھ پولیٹیکل پارٹیز کو دی گئی ہیں, بالخصوص نون لیگ کو, پیپلز پارٹی کو, تو تھوڑا بہت فیور اگر فیور دینے والے چاہتے تو مولانا کی طرف بھی اس کا رخ کر سکتے تھے, جو کہ نہیں کیا گیا. تو وہ شاید وہ غصہ ہے وہ نکالنے کے اس موڈ کے اندر, اس زون کے اندر, وہ یہ بھول گئے کہ وہ کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں اور ان کے ساتھ بیٹھنے سے مولانا کو براہ راست کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. تو یہ الائنس جو ہے وہ شاید اب کٹائی میں پڑ گیا اور یہ معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا. پاکستان تحریک انصاف پر بھی بڑی تنقید ہوئی تھی اس فیصلے کو لے کر کہ آخر کون سی ایسی بینیفٹ ہے یا فائدہ ہے جو وہ سمجھتے ہیں کہ اپنا وہ جو ایک لانگ سٹینڈنگ نیریٹو ہے مولانا فضل الرحمان کے خلاف, اس کو دفن کر کے مولانا کے ساتھ بیٹھ کر وہ اچیو کر لیں گے. 4 یا 5 نشستیں ہیں خالی مولانا کے پاس جو کنفرم ہوئی ہیں, نہ تو ان کی کوئی پارلیمنٹ کے اندر خاص سٹینڈنگ ہے. کیا ہے ایسا جو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اپنے ووٹر اور سپورٹر کو موبلائز کرتے رہے ہیں جن لوگوں کے خلاف, ان کو اپنے ساتھ بٹھا کر وہ حاصل کر لیں گے. تو شاید یہ معاملہ PTI کی طرف سے بھی کھٹائی میں پڑھنے والا تھا, بٹ ابھی سننے میں یہی آ رہا ہے کہ جو وہ والا کیمپ ہے مولانا والا, اس کے اندر اس وقت موڈ یا فیل جو ہے وہ یہی ہے. اور آخر میں کچھ بات ہم نے کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے کریں گے. نواز شریف صاحب نے وزارت عظمیٰ کا قلمدان نہیں سنبھالنا, یہ تو بات کافی دن پہلے اس کی وضاحت ہو گئی, الیکشن کے 1-2 دن بعد ہی جو ہے وہ یہ بات سامنے آ گئی تھی. میں ان لوگوں میں سے ہوں جو کنسسٹنٹلی یہ بات پہلے سے کہہ رہے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر ہمیں نظر نہیں آئیں گے, وہ ہمیں چھوٹے میاں صاحب ہی نظر آئیں گے, اور وہ ہم نے دیکھا کہ ایسا ہوا. اب جو ہے وہ تاحیات قائد تو وہ ہیں اپنی جماعت کے, لیکن وہ تاحیات قائد سے سرپرست اعلیٰ تک کا ایک سفر ہے جو میرا خیال ہے کہ اب وہ طے ہوگا. پنجاب گورنمنٹ کے اندر کس طریقے سے چیزوں کو دیکھنا ہے, چلانا ہے, سنبھالنا ہے, اس کو لے کر کاؤنسل وہ کریں گے. مریم صاحبہ کو سینٹر کے اندر جتنی ان کی سنی گئی اتنی وہ کاؤنسل کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن پریکٹیکلی شاید جو ہمیں بتایا گیا کہ نواز شریف صاحب پریکٹیکل پالیٹکس سے علیحدہ نہیں ہو رہے, تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے کہیں پرنسپل یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پریکٹیکل پالیٹکس سے اب علیحدہ ہوں گے. اور جو ذرائع ہیں ان کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ جو نشست ان کی لاہور والی, جو کہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جیتی ہے, گو کہ پاکستان تحریک انصاف اس کو چیلنج کر رہی ہے, وہ کنفرم 100% بھی ہو جاتی ہے تو بھی شاید وہ اپنی اس نشست کو ریٹین نہیں کریں گے. قومی اسمبلی کی نشست نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چھوڑ دیں گے, اور پھر جو کچھ امپورٹنٹ نون لیگ کے ایسے بڑے نام ہیں, بڑے برج ہیں جو کہ گر گئے الیکشن میں اور جنرل الیکشن کے اندر کامیابی حاصل نہیں کر سکے, ان کو وہاں سے الیکشن کنٹیسٹ کروایا جائے گا, جس کے اندر خواجہ سعد رفیق صاحب بھی ہو سکتے ہیں. خواجہ سعد رفیق صاحب یا تو مریم صاحبہ کی چھوڑی ہوئی نشست کے اوپر الیکشن کنٹیسٹ کریں گے, یا پھر جب یہ فیصلہ حتمی طور پر اناؤنس کر دیا جائے گا کہ نواز شریف صاحب بھی اپنی نشست چھوڑ رہے ہیں, تو پھر وہ اس نشست سے کنٹیسٹ کریں گے. وہ جو اور کوئی بھی نشست ہے, 1-2 اور نشستوں کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ وہاں سے الیکشن لڑیں, وہ وہاں سے الیکشن نہیں لڑیں گے. وہ یہ 2 سیٹس ہیں جہاں سے جو ہے وہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکتے ہیں. اور جو ذرائع ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اس بات کا حتمی طور پر فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی کی رکنیت جو ہے وہ اس کو بھی چھوڑ دیں گے, اور صرف بیک فٹ پر رہ کر جو ہے وہ جو بھی کوئی تھوڑا بہت وہ ان کی گائیڈنس پیچھے کام کر سکی وہ اتنی ہی گائیڈنس پرووائڈ کریں گے. ملک سے باہر بھی جانا جو ہے وہ ایک آپشن آن دا کارڈز ہے. میرا خیال ہے کہ مریم صاحبہ کو پراپر طریقے سے وزارت اعلیٰ کے قلمدان کو جب وہ لے لیں گی, سنبھال لیں گی چارج, اور دفتر میں پہنچ جائیں گی وزیر اعلیٰ کے, تو اس کے بعد میاں صاحب جو ہیں وہ بھی پاکستان سے روانگی اختیار کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ 1-2-3 امپورٹنٹ ایشوز تھے جن کے اوپر سٹوریز خبریں تھیں, ان پہ میں نے بات کی. آج کے اس ویلاگ میں کچھ بات کریں گے علی امین گنڈا پور صاحب, ان کی وزارت اعلیٰ اور KPK کے اندر بننے والے ماحول کے حوالے سے بھی اپنے اگلے ویلاگ میں. آج کے اس ویلاگ سے بس یہی کچھ, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.